बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। बहुत बड़ी खबर तहरीक इंसाफ से, और तहरीक इंसाफ से भी है ऐसी खबर कि वो कहते हैं ना कि इस्टेब्लिशमेंट के मुंह की बात तहरीक इंसाफ कर रही है, और तहरीक इंसाफ वो बात कर रही है हैरान कुन तौर के ऊपर। तो इस्टेब्लिशमेंट तो जश्न मनाएगी, लेकिन ये तहरीक इंसाफ ने क्यों किया है और किसकी जान के ऊपर बनने वाली है और आइंदा मंजरनामा क्या बनने वाला है, ये आज की सबसे बड़ी खबर है। और पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज यानी पीटीवी जो है वो भी अगर उस खबर को रिपोर्ट कर रहा है तो फिर इसका मतलब तो ये हुआ कि कुछ ऐसा जरूर है जो मामूल के मुताबिक नहीं है या कुछ गैर मामूली है। मैं आपके सामने रख देता हूं। 9:11 के ऊपर पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज से एक वीडियो जो है वो पोस्ट होती है और लिखा जाता है कि ब्रेकिंग, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कालाबाग डैम की हिमायत कर दी। अब जब आप कालाबाग डैम की बात करते हैं तो जो पंजाब के लोग हैं वो तो कहेंगे कि जी बिल्कुल ठीक है, कालाबाग डैम बनना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जब यही कालाबाग डैम जो है वो सिंध बात करता है और खैबर पख्तूनख्वा बात करता था तो शोर मच जाता था। लेकिन आज अली अमीन गंडापुर ने बिल्कुल अलग थलग बात की है और वो कह रहे हैं कि सियासत के चक्कर में रियासत को नजरअंदाज नहीं कर सकते और सूबों के यानी तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनके कालाबाग डैम पर तहफ्फुजात दूर किए जा सकते हैं, और उनके मुताबिक सबके तहफ्फुजात दूर करके कालाबाग डैम जो है वो तामीर करना चाहिए। और फिर उन्होंने कहा कि सूबे के चक्कर में पूरे पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, जाती मफाद के लिए पाकिस्तान के फायदे को पीछे नहीं धकेला जा सकता, सबको मुतमईन करके कालाबाग डैम बनाया जाए। अच्छा, ये तो हो गई एक ऐसी बात जो वो कर रहे हैं। और फिर उन्होंने कहा कि जो कालाबाग डैम है वो नए मकाम पर बनने से नौशहरा नहीं डूबेगा, क्योंकि यहां पे अवामी नेशनल पार्टी जो है वो कालाबाग डैम की मुखालफत करती रही है और उनसे भी जरा ज्यादा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इसकी मुखालफत करती रही है। और अली अमीन गंडापुर ने अचानक से ये कालाबाग डैम की बात क्यों की है, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि आखिर ऐसा अचानक क्या हुआ है जिसकी बुनियाद के ऊपर उनको ये हिमायत करनी पड़ी है। क्योंकि अगर कालाबाग डैम की बात करें तो इमरान खान जो है वो माजी में कह चुके हैं कि कोई ऐसा मंसूबा जो मुल्क में तफरीक और तकसीम का बायस बने वो जरूरी नहीं कि उसको फॉलो किया जाए। लेकिन अब जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बात कर रही है तब दो बातें मैदान के अंदर हैं। नंबर वन बात, एस्टैब्लिशमेंट के करीबी लोग या एस्टैब्लिशमेंट नए सूबों की बात कर रही है, और जो माउथ पीसेज हैं वो उस वक्त पूरी मार्केट के अंदर कोई सेमिनार्स करा रहा है, कोई टीवी के ऊपर डिबेट इवॉल्व करा रहा है, कोई अखबारात में कॉलम्स के जरिए कर रहा है। लेकिन ये सबको पता है कि इस वक्त नए सूबों का मामला कौमी असम्बली में शुरू नहीं हुआ, किसी सूबाई असम्बली में शुरू नहीं हुआ, बल्कि ये जो एस्टैब्लिशमेंट के कॉरिडोर्स हैं उनमें शुरू हुआ है, और एस्टैब्लिशमेंट के करीबी जो लोग तस्वुर किए जाते हैं वो मार्केट में इसको लेके आए हैं। और जब नए सूबों की बात करते हैं तो फिर पीपल्स पार्टी के पर जलते हैं, फिर मुस्लिम लीग नून के पर जलते हैं। क्यों? सिंध के अंदर अगर आपने कराची को अलग सूबा बना दिया और रूरल सिंध को आप अलग ले गए तो पीपल्स पार्टी तो फारिग हो जाएगी। पर इसी तरह से अगर आपने जनूबी पंजाब या जो भी कोई 3-4 सूबे पंजाब में बना दिए तो मुस्लिम लीग नून की तो पूरी की पूरी हेजमनी टूट सकती है। तो इस सारी सूरत हाल के दौरान अगर तहरीक इंसाफ ने ये पत्ता फेंका और तहरीक इंसाफ ने आया, ये गंडापुर साहब ने पार्टी से मुशावरत के बाद फैसला किया है, ये उनकी इंडिविजुअल ओपिनियन है, ये खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का फैसला है। तो बहरहाल ये तफसीलात अब डिबेट शुरू हुई है तो बहुत सारी चीजें खुलकर सामने आ जाएंगी। लेकिन इससे ये जरूर होगा, आप कल देखेंगे कि गंडापुर साहब के इस बयान के बाद कल पीपल्स पार्टी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करेगी, और मैं आपको अभी से बता दूं कि सिंध के अंदर बाकायदा मुजाहरे करवाए जाएंगे और ये एक पूरे का पूरा जो मोमेंटम है वो बिल्ड किया जाएगा। तो उससे थोड़ा सा आपको पता चल जाएगा कि ये आया खुद से हो रहा है, ये करने वाले हैं और क्या कुछ हो रहा है। ये एक बहुत ही अहम किस्म की डेवलपमेंट है, और क्या इस डेवलपमेंट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान जो इस एक तनाव है, जो कशीदगी है, क्या वो कमी हो सकती है? क्या एस्टैब्लिशमेंट के बास्केट में और चीजें आ गई हैं कि अगर उसने 27वीं तरमीम करनी है
تو انہیں کہیں دیکھیں جی وہ تو آپ کالا باغ ڈیم بنائیں، تو اور پھر اس کے بعد وہ پیپلز پارٹی شور مچائے گی، تو ہم تو نہیں بنانا چاہتے. تو ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر وہ چیزیں اور طرح سے ہوں، تو آپ نئے صوبوں کے ساتھ کالا باغ ڈیم بھی شامل کیجئے. تو یہ تحریک انصاف نے اپنی طرف سے کچھ سرپرائز دیا ہے، تحریک انصاف کی کوئی سوچی سمجھی موو ہے. یہ بہرحال بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور یہ آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے. آپ دیکھیں گے اگلے چند گھنٹوں چند دنوں کے اندر پاکستان کے اندر ٹی وی کے اوپر، اخبارات کے اوپر، ہر جگہ کے اوپر سب سے بڑی ڈیبیٹ کالا باغ ڈیم بنے گی. اب یہ گنڈا پور صاحب کو بتانا ہے کہ انہوں نے خود سے کیا ہے یا ان سے یہ کروایا گیا ہے. اور پھر ایک اور بات ہے، اگر عمران خان سے ملاقات ہوتی ہے اور عمران خان کے سامنے یہ سوال رکھا جاتا ہے کہ خان صاحب وہ آپ کے ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ نے جہاں پہ آپ کی حکومت ہے تو اس نے کالا باغ ڈیم کی حمایت کر دی ہے، تو آپ کی اس کے اوپر کیا رائے ہے، اور عمران خان پھر کیا کہیں گے؟ اور عمران خان کا کامنٹ اگر انہوں نے کہا کہ جی بالکل یہ ٹھیک بات ہے تو پھر کیسا ہوگا، یا عمران خان کہتے ہیں کہ نہیں میں کسی ایسے منصوبے کے حق میں نہیں ہوں جو تقسیم پیدا کرے، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ اگلے چند دن بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. اگلی صورتحال اور سن لیجئے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس نے یہ فیصلہ کیا ہے جی کہ وہ اب جو اسمبلی کے اجلاس ہیں اس کا بائیکاٹ کیا کریں گے. انہوں نے پہلے قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ دیا، اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ استعفوں کے بعد وہ اسمبلیوں کے اندر نہیں جائیں گے اور نہ صرف بائیکاٹ کریں گے بلکہ وہ اسمبلیوں کے باہر اپنی اسمبلی لگائیں گے، جس کے لیے وہ حقیقی اسمبلی کا لفظ استعمال کریں. میں آج منصور علی خان صاحب کے شو میں بیٹھا ہوا تھا اور وہاں پر نعیم پنجوتا پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کر رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہم اس طرف جا رہے ہیں. تو وہاں بڑا ایک بنیادی سوال ہوا، منصور نے پھر شرارت کی، انہوں نے کہا اگر آپ اپنی اسمبلی لگائیں گے تو اسمبلی کے اندر پھر آپ کو وزیر اعظم بھی منتخب کرنا پڑے گا، تو وزیر اعظم کون ہوگا؟ تو پھر نعیم پنجوتا صاحب نے بڑا شارپ جواب دیا. ان کا دیکھیں 8 فروری کو پاکستان کے لوگوں نے عمران خان کو وزیر اعظم چن لیا تھا. تو پھر میں نے وہاں پہ ایک چٹکلا چھوڑا، میں نے کہا پھر اپوزیشن لیڈر کس کو بنائیں گے اس اسمبلی کے اندر؟ تو ساتھ مسلم لیگ نون کے پنجاب حکومت کے ترجمان جو ہیں کوثر کاظمی تھے، میں نے کہا ان کو ذرا بنا دیجئے گا. تو خیر یہ ایک الگ معاملہ. کب ملاقاتوں کا دن بھی ہے، تو کل پاکستان تحریک انصاف نے بیرسٹر گوہر کا نام دیا، احمد اویس کا نام ہے، نیاز اللہ نیازی کا نام ہے، نعیم حیدر پنجوتا ان کا نام تھا، ظہیر عباس اور عقیل خان کا نام ہے. اب دیکھنا یہ عقیل خان جو ہے ان سب میں سے ملاقات کا موقع کس کو دیا جاتا ہے اور ملاقات ہو پاتی ہے کہ نہیں ہو پاتی، یہ ایک کروشل چیز ہوگی. اچھا، مریم نواز شریف صاحبہ کے دوروں کے حوالے سے وہ پورے پنجاب میں جا رہی ہیں، ڈیبیٹ ٹی وی کے اوپر بھی ہے، سوشل میڈیا کے اوپر بھی ہے. وہ ہم سوال کرتے ہیں تو غصہ کر جاتے ہیں. آج تو ان کی اپنی پسندیدہ آسمہ شیرازی صاحبہ جو ہیں وہ چنیوٹ والی جھنگ والی سائڈ پہ گئی ہوئی تھی اور وہاں جو لوگوں نے ان سے بات کی ہے، میں نے آسمہ شیرازی صاحب کا جو کلپ جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ لوگ ان کو کیا بتا رہے ہیں. ان نوجوان نے بتایا کہ موزہ بابو لال ہے اور وہاں سے بابو راہ سے انہوں نے بتایا کہ یہاں ساری کاغذی کارروائی ہو رہی ہے، تصویریں بن رہی ہیں اور جو لوگ ہیں انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت مویشی بچائے ہیں اور گندوں میں حکومت پہلے ہی کسانوں کے ساتھ زیادتی کر چکی ہے. ابھی کمر سیدھی نہیں ہوئی تھی کہ سیلاب آ گیا، چاول گنا سب خراب ہو گیا ہے. حکومت تعاون نہیں کرے گی تو بہت بڑا بحران آئے گا. کئی لوگ پانی میں محصور ہو گئے ہیں، گھر اس لیے نہیں چھوڑے کہ چوری ہو جائے گی. حکومت ان کو کھانا دے رہی ہے، حکومت کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں کہ اب کیا کرنا ہے. اور ان سے ہٹ کے خواتین نے کہا کہ ہم گھر سے بے گھر ہو گئے، کوئی کھانا دے جاتا تو خود کھا لیتے ہیں، مویشی بھوکے رہ جاتے ہیں، گھر گر گئے ہیں، ہمیں امداد کی ضرورت ہے. تو پھر کسی نے کہا خود پھر بھی کچھ کھا لیتے ہیں، ہمارے مویشی بھوکے ہیں، ہمیں چارہ نہیں مل رہا، ہمارا شناختی کارڈ بھی نہیں لے رہے اور سونے کے لیے کوئی کیمپ نہیں ہے، بارش آ جائے تو یہ اللہ ہی ہمارا وارث ہے. اور پھر ایک اور بندے نے کہا کہ 5واں دن ہے، کوئی ہماری مدد کو نہیں آیا اور اپنے کرائے کا تمبو لگایا ہوا ہے. یہ میں اپنے حوالے سے نہیں کہہ رہا، میں تو پھر جو بتاتا ہوں پھر وہ غصہ کر جاتے ہیں. یہ وہ ہے جو آسمہ شیرازی ہم نیوز کی جو اینکر ہیں وہ گئی ہیں چنیوٹ کے اندر اور انہوں نے چنیوٹ کے اندر جا کے حقائق رپورٹ کی ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.